मेरे अजीज दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। आज हम आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि इक़्तिदार ऐसे ही नहीं मिलता। ये किसी किसी में फ़न होता है। कोई कोई घुटनों को हाथ लगाता है और फिर वो इक़्तिदार हासिल करने के बाद भी बैनुल अक़वामी तौर पर भी अपने फ़न में रूज हासिल करना चाहता है। उसकी हम एक ज़िंदा मिसाल मौजूदा हालात में आपके सामने पेश करेंगे। वो मुल्क मिस्र शर्म अल शेख में एक ऐसे 5.5 मिनट की तकरीर थी जो पूरी दुनिया में अपने नंबर पर 1 आई और दुनिया के बड़े बड़े जाबर हुक्मरान, जमहूरियत पसंद हुक्मरान, बादशाह, आमर और सबसे बढ़कर इस वक्त दुनिया को अपनी रया समझने वाला उसकी मदाह में ऐसे अल्फाज बयान किए गए। अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किया, आपका बहुत शुक्रिया। अगर नहीं, हमारी रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब भी करें, प्रोग्राम पसंद आए लाइक शेयर भी करें, बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, कहते हैं इक़्तिदार अल्लाह देता है, लेकिन तारीख बताती है इक़्तिदार कभी खाली हाथ वालों को नहीं मिलता। ये उन लोगों को मिलता है जो झुकते हैं, जो बूट पॉलिश करते हैं, जो मालशिए हैं, जो घुटनों को हाथ लगाते हैं और फिर अपनी ज़बान में मिठास घोलते हुए दुनिया के सबसे बड़े ताकतवरों के सामने अपने अल्फाज को चमकाने का फ़न भी जानते हों। तो हम आज बात करेंगे उस फ़न की जो बैनुल अक़वामी चापलूसी नगरी का बुनियादी हथियार है। ये वो फ़न है जिसमें बोलने वाला माइक थाम कर दुनिया के ताकतवर लीडरों के कानों में शहद टपकाता है और सुनने वाला खुद को खुदा समझने लगता है। दुनिया की तारीख में हर दौर में इक़्तिदार के दरबार में खुशामद के बादशाह मौजूद रहते हैं। अगर आप शुमाली कोरिया के दरबार में हर आदमी, हर शायर, हर अफसर बस एक ही काम करते हैं, अपनी जान, अपनी इज्जत, अपनी अकल सब कुर्बान करके बैठते हैं। चीन के एक बड़े लीडर के सामने पूरी कौम निसाब में लिखती है कि नऊज़ुबिल्लाह वो खुदा के बराबर है। खलीज के बादशाहों की क्या बात है, उनके तो तवातर बला वफ़के बला रोके टोके ऐसे सीधे पड़े जाते हैं कि आदमी सोचता है ये बादशाह है या अल्लाह का पैगंबर। ये सब कुछ महज सुनने वाली बातें नहीं, ये वही बूट स्वार्थकारी है जिसे हम आज देखते जा रहे हैं। अगर हम शुमाली कोरिया के दरबारी देखें, हर लफ्ज़ उनके लिए मौत और ज़िंदगी की हद तक अहम है। चीन में पार्टी में कुछ लीडर, निसाब, मीडिया सब कुछ एक शख्स की तारीफ है। रूस का भी यही हिसाब और हाल है। पुतिन के सामने ना बोलने वाला दुनिया का सबसे महंगा तरीन चापलूस है। खलीज के दरबारी शायरी, मुफ्ती, बादशाह के जूते चूमने तक के मशहूर हैं। कुछ अमरीकी सियासतदान जो ट्रंप की हर बात की तईद में खड़े रहते हैं। यहाँ भी खुशामद एक फ़न है और हर तारीफ पर वोट और असर का नाम मिलता है। आज हम आपको पाकिस्तान के माया नाज, इस फ़न के बादशाह, और वो अपने फ़न में यकता है और इस वक्त दुनिया में नंबर 1 गिना जाता है और दुनिया में वो शहबाज शरीफ के नाम से जाना जाता है। सिर्फ शहबाज शरीफ के 5 मिनट के प्रोग्राम से आगे कुछ नहीं, लेकिन उनकी तकनीक वही है, इक़्तिदार के आगे सर झुकाओ, लफ्ज़ों में मिठास पैदा करो, कभी कभी हाथ जोड़कर सामने आओ और कभी एक पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर दूसरे को सलूट मारता हो
اور پھر جس کو سلوٹ مارتا ہو وہ کہنے پر مجبور ہو جائے کاش ایسی شخصیت وائٹ ہاؤس میں بھی ہوتی، میں روز پریس کانفرنس کرتا، یہ میری تعریف کے کلابیں ملاتا اور میں آسمانوں پر پہنچ جاتا۔ یہ فن اس وقت پوری دنیا میں شہباز شریف کے نام پر سر چڑھ کر بول رہا ہے، صرف اس لیے اقتدار ایسے ہی نہیں ملتا۔ اب دیکھیں ہمارے ملک میں ماڈل کیسا ہے۔ ایک شخص جو عالمی فورمز میں اپنے الفاظ کو ٹرمپ پالیسی یا ٹرمپ پرستی ڈیولپ کرتا ہے اور اس کی تعریف میں ایسے ایسے الفاظ بول جاتا ہے، یوں وہ چھوٹے چھوٹے جملے بڑے بڑے وعدے، آخر میں یہ یقین دہانی کہ سب کچھ میرے ساتھ ہے اور باقی دنیا میرے پیچھے ہے، اور یہاں تک کہ سلوٹ مارنے پر مجبور ہو گیا، اور یوں اس نے یہ فن سے ہر فن مولا بنا، ہر فن مولا سے ٹرمپ پرستی پر روٹ پہنچا، اور یہی اس کی قسمت ہے۔ آج وہی بین الاقوامی پروٹوکول بھی اٹھا رہا ہے اور ملک میں بھی عالی شان پروٹوکول کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔ ہر ہفتے یا 2 ہفتے کے بعد غیر ملکی دورے پر جاتا ہے اور آگے بھی اس کو پروٹوکول ریڈ کارپیٹ میں ملتا ہے۔ یہی ایک جھکنے کی نشانی ہے، یہی ایک تعریف کرنے کی نشانی ہے۔ اب یہ سعودی عرب جا رہا ہے، وہاں بھی ایسے مسالے دار تعریفیں کرے گا، پرنس محمد بھی باغ و باغ ہو جائے گا اور اس کے کان بھی ترستے ہوں گے، جیسے اس ہر فن مولا نے ٹرمپ کی دنیا میں داغ بٹھا دی، ایسی تعریف کی ٹرمپ بھی سوچنے پر مجبور ہو گیا، اور پرنس محمد کی بھی ایسی تعریف کرے گا، وہ بھی اگلے دورے پر شہباز شریف کو یاد کرتا رہے گا کہ ایک ایسا بھی دنیا میں پرائم منسٹر ہے جو خوشامد، جو چاپلوسی دنیا میں نمبر 1 ہے۔ یوں یہ فن کوئی عام خوشامد پسند کا نہیں، یہ فنکار دربار کا کام ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی قوم کی عزت اور وقار کو بس چند سیکنڈ کی تالیوں، تصویروں کے لیے بیچ دیتے ہیں۔ ناظرین سوچئے، مجبور ہو کے سوچئے کہ اقتدار ایسے ہی نہیں ملتا، یہ ان لوگوں کو ملتا ہے جو بین الاقوامی چاپلوسی نگری میں اپنا نمبر 1 پہ آنا چاہیں تو ایسے ہی 5.5 منٹ کی تقریر میں بڑے بڑے جفاکش حکمرانوں کو پیچھے دھکیل کر مائک سنبھالنا، کیا ہم واقعی یہ غلام ہیں؟ کیا ہم واقعی یہ قوم ہیں، یا ایک ایسا طبقہ جو خوشامد کی تعلیم پڑھتا ہوا جوان ہوا اور یوں ہی ایسے اقتدار میں نہیں آیا؟ اس کی 50 سالہ محنت ہے، اور یہی محنت چاپلوسی اقتدار میں آنے کا ہنر ہے۔ کیا ہمارے لیڈر اپنی قابلیت کے اوپر آگے نہیں بڑھتے یا اپنے الفاظ اور تالیوں کی طاقت سے؟ اس کی مثال ذوالفقار علی بھٹو کی بھی دی جا سکتی ہے، نواز شریف کی بھی دی جا سکتی ہے، اور اس کے بعد آج تک یہ خاندان اقتدار میں ہے، چاہے چھوٹا بھائی ہو، چاہے بھتیجا ہو، چاہے بیٹی ہو، چاہے خود ہو، یہ اپنے آپ کو اقتدار سے الگ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس فیملی کے پاس، ان لوگوں کے پاس ایسا فن ہے، ایسا ہنر ہے، اس کو کوئی مس ہی نہیں کر سکتا۔ پھر یہ ایسی ان کی شان میں ایسے ایسے الفاظ بولتے ہیں، سننے والا دنگ رہ جاتا ہے۔ ہم نے آج دیکھا دنیا میں اقتدار کا آسان راستہ آسان نہیں، مگر کچھ لوگ صرف الفاظ، تالی، میٹھے جملے سے پوری دنیا میں چھکے چھڑا چھوڑتے ہیں۔ یہ خوشامد کا فن، چاپلوسی کا فن صرف دکھانے کے لیے نہیں، بلکہ اپنی قوم کی غیرت پر ایک نشتر ہے، اپنی قوم کی عزت پر ایک استرا ہے، جس سے یہ عزت کو تار تار کرتے ہیں، اور ہم جاتے جاتے یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا آنے والا وقت روشن ہو، اور ہم چاہتے ہیں ہماری نسل ذات باعزت زندگی گزار سکیں، اور اس چاپلوسی، اس خوشامد سے نکلتے ہوئے باعزت وقار ہونا چاہیے، تو ہمیں خودداری کو خوشامد پر ترجیح دینا ہوگی، ورنہ دنیا ہمیں یہی سبق سکھاتی رہے گی جو ہم نے آج دیکھا۔ میرے عزیز دوستو، آخر میں اقتدار ایسے ہی نہیں ملتا، اقتدار ان کو ملتا ہے جو شرم الشیخ میں
5.5 मिनट की तकरीर करता है या फिर स्टैब्लिशमेंट के घुटने पकड़ता है, यही इस खानदान की तमन्ना है। अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए, इसको लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर अपना ज़ाहिर ख्याल करते हुए NAQ TV4 को सब्सक्राइब करें और जाते जाते बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहे। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।